बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। दुबई एयर शो का आखिरी दिन था। दोपहर को 2:10 का वक्त था और पूरी दुनिया ने देखा कि भारत का चिंची रक्षा वहाँ पर गिरकर तबाह हो गया। टिकटकी बंधी हुई थी कि अब तेजा उठेगा, अब तेजा उठेगा, लेकिन तेजा उठा नहीं बल्कि तेजा गिर गया। और इसके साथ ही भारत की दिफाई इंडस्ट्री की जो खुद एतमादी है उसका आखिरी सतून भी गिर चुका है। भारत बेसिकली अपनी आवाम को बेवकूफ़ बना रहा है। भारत ये त्यारा $72 मिलियन में बना रहा है और भारत के 6,500 करोड़ रुपया डूब चुका है। अगर मैं आपको सादा जुबान में समझाऊं तो भारत आम अंडा टिक्की बर्गर जो है वो KFC से भी ज़्यादा महंगा बना रहा है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरी दुनिया के अंदर भारत की इज़्ज़त का जनाजा निकल चुका है। मुझे उस पायलट का बड़ा अफसोस है जो कि उस जहाज़ के अंदर मौजूद था, क्योंकि इंसानी जान जो है वो हमेशा से ही कीमती होती है। लेकिन जब ये बात हो रही थी और मैं ये सामने देख रहा था कि ये एकदम से क्या हुआ, और जिस दिन त्यारा आया था उस दिन से मैं इस इंतज़ार में था कि ये तेजा आ तो गया है, लेकिन अब ये क्या गुल खिलाएगा। पहले ऑयल लीक हुआ, पूरी दुनिया के अंदर उसका तमाशा बनाया, उसको इग्नोर किया गया, लेकिन उसके बाद पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से भारत के अपने जहाज़ यानी कि इंडिजीनियस फाइटर जेट के जो उनका ख्वाब था वो वहीं पे चकनाचूर हो गया। आपको एक बात मैं बता दूं कि 1980 में ये त्यारा बनाने का ख्वाब देखा गया भारत के अंदर और इसने रिप्लेस करना था MiG-21 को। फिर उसके बाद 2001 में पहला जहाज जो है उसकी प्रोटोटाइप प्रवास को चेक किया गया। 2015 के अंदर हमने ये देखा कि इस त्यारे को सर्विस में दे दिया गया इंडियन एयरफोर्स की। लेकिन आप हकीकत देखें कि इस वक्त भी इनके पास ना इंजन है और ना ही त्यारे। अभी जो लेटेस्ट हमें इंफॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक 2021 में इनको 83 त्यारे मिलने थे जो नहीं मिले, और अब फिर $7 बिलियन की सितंबर के महीने में राजनाथ ने अप्रूवल दिया है, जिसके बदले में 97 तेजाज को इन्होंने अपनी एयरफोर्स के अंदर इंडक्ट करना था। आप जाके सोशल मीडिया के ऊपर देख लें, वो तेजा और ये तेजा और सुपर फास्ट तेजा, इससे हम चीन को हराएंगे, इससे हम पाकिस्तान को हराएंगे, ये JF-17 से अच्छा है, ये F-16 से अच्छा है, ये F-35 से अच्छा है, राफेल तो इसका मुकाबला भी नहीं कर सकता। लेकिन हमने देखा कि किस तरह से भारत के सारे अरमान इस वक्त दुबई एयरपोर्ट पर डूब चुके हैं। अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि रिपोर्ट्स आ रही हैं, कोई ये कह रहा है कि जी फ्यूल लीक नहीं था, कोई ये कह रहा है कि कंट्रोल लॉस नहीं हुआ, कोई हाइड्रोलिक की बात कर रहा है, कोई पायलट को इंजेक्ट करने की बात कर रहा है। लेकिन भाई मसला ये है कि अगर इसमें कोई मसला नहीं था तो ये त्यारा फ़िज़ा में दोबारा उठ क्यों ना सका। जब मैंने उस त्यारे को देखा 500 मीटर की बुलंदी तक उसके पास कंट्रोल था, लेकिन उसके बाद उसने फ्री फॉल किया। उसने वो करतब दिखाया जो कि Su-57 10,000 फुट की बुलंदी पे दिखा रहा था, वो कमाल ऐसा किया। और हम ये देख रहे हैं कि अब इस वक्त बेशक तेजा ने बड़ा नाम कमाया है दुबई के एयर शो में, लेकिन वो नाम किस तरह कमाया है वो आपके सामने है। अब इस वक्त हकीकत यह है कि आप गुज़िश्ता कुछ अरसे को उठा के देख लें, 2 से 3 दहाइयाँ, भारत के 2000 त्यारे गिर चुके हैं। भारत के त्यारे मुसलसल गिर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ नहीं गिर रही और वो है भारत का झूठ। वो अपनी जगह पे खड़ा है और मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि अगर भारतीय कोई भी जंग लड़ सकते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ 5th जनरेशन वार झूठ बोल के लड़ सकते हैं। अदरवाइज़ इनका कोई जंग से लेना देना नहीं है, क्योंकि हम पिछली 1500 साल की हिस्ट्री उठा के देख रहे हैं कि कहाँ पे किस तरीके से कहाँ से ये लड़े। तो फिर उसके बाद हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आती है वो यही आती है कि इनको सिर्फ फिल्मों में लड़ना आता है या इनको सोशल मीडिया पे लड़ना आता है, इनका लड़ने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब इस वक्त
بات یہ ہے کہ 2024 کے اندر اس سے پہلے بھی ایک طیارہ جیسلمیر کے اندر گر کے تباہ ہو گیا تھا، اور اس کے اندر بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ جناب یہ تو وقت سے پہلے ہی پائلٹ نے ایجیکٹ کر دیا۔ ظاہر سی بات ہے، جب 2000 طیارے کسی ملک کی ایئر فورس کے گر کے تباہ ہوں تو ظاہر سی بات ہے پھر پائلٹ کو سب سے پہلے یہی سکھایا جاتا ہوگا کہ آپ نے ایجیکٹ کیسے کرنا ہے، اور جیسے ہی کوئی خطرہ آئے ایجیکٹ کر جاؤ۔ لیکن یہاں پہ ایجیکٹ کرنے کا موقع ہی نہیں تھا، اور ہم نے یہ دیکھا کہ ان دونوں طیاروں نے، یعنی کہ بھارت کے 6,500 کروڑ روپے کی انویسٹمنٹ جو ہے، ان میں سے یہ جو 2 طیارے نکلے ہیں، یہ 2 طیاروں نے کیا کیا؟ انہوں نے صرف ایک ہی کام کیا کہ انہوں نے کشش ثقل کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا۔ اب وہاں پہ دبئی کی بھی بڑی رسوائی ہوئی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ کوئی کہہ رہا ہے آدھے گھنٹہ، کوئی کہہ رہا ہے 90 منٹ کے لیے وہاں پہ شو کو روک دیا گیا۔ ان کی وزارت دفاع بہت زیادہ پریشان تھی۔ بین الاقوامی میڈیا کی توجہ کا مرکز جو ہے وہ تیجاز بننے میں کامیاب ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے دیکھا کہ کالی دھوئیں کی جو دیواریں تھیں جو کہ تیجا کے گرنے کے بعد بنی، وہ ایک طرح سے بھارتی پروپیگنڈے کے چہرے پہ ایک کالک بن کے پوری دنیا کے سامنے اس وقت چمک رہی ہیں۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے یہ دیکھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر رنگ برنگے تجزیے شروع ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نے تو تیجا اس لیے بھیجا تھا کہ صرف اس کی تصویر کھنچوا کے واپس لے آؤ، ہم نے یہ زمین چومنے کے لیے نہیں بھیجا تھا۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تیجاز جو ہے وہ اسرائیلی ٹیکنالوجی کے برابر ہے، تیجاز جو ہے اور دیگر چیزوں کے ساتھ برابر ہے، لیکن اس وقت جو میری نظر میں یہ چنگچی رکشے سے بھی اس کا برا حال ہے، اور یہ بھارت نے جس طریقے سے اپنی اس فلائٹ کے اندر فری فال کیا ہے، یہ بھارت کی جو انڈسٹری ہے، دفاعی انڈسٹری، اس کی کمر ٹوٹ چکی ہے۔ اور اب آنے والے دنوں میں بھارت کے لیے اور خاص طور پہ مودی کے لیے یہ ایک بہت بڑا ڈراؤنا خواب بننے جا رہا ہے، کیونکہ فائٹر جیٹ اب یہ ساری زندگی نہیں بنا سکتے۔ ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ڈیل ہونے جا رہی ہے رشیا کے ساتھ دسمبر کے اندر، اس میں یہ Su-57 لینے جا رہے ہیں رشیا سے، اور اس کی پروڈکشن بھی یہ انڈیا کے اندر ہی کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا مقدر کیسا کرتا ہے، کیونکہ ہماری بڑی خواہش تھی کہ بھارت کسی بھی طریقے سے F-35 خرید لے، تاکہ یا تو یہ اڑتا تابوت بھارت خود گرائے گا یا پھر پاکستان اس کو گرانے کا اعزاز حاصل کرے گا۔ لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ بھارت نے گزشتہ 30 سالوں کے اندر کچھ نہیں سیکھا۔ انہیں یہ نہیں پتا کہ نمبر بنانے سے نہیں بلکہ کارکردگی سے بنتے ہیں، اور پروپیگنڈا جو ہے وہ آسمان میں اڑنے کی قابلیت نہیں دیتا، اور لڑاکا طیارے چاہے میڈ ان انڈیا ہو چاہے جو کچھ مرضی ہو، لیکن طیارہ وہی اڑتا ہے جو میڈ فور کمبیٹ بنایا جاتا ہے۔ اور بھارت جو ہے وہ اپنا سارا کا سارا زور پیسہ لوٹنے، غریب عوام کا پیسہ اجاڑنے اور شوخیاں بٹورنے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اب اس وقت بات یہ ہے کہ بھارت کی جو کرپشن ہے وہ ہمارے سامنے آ چکی ہے، اور اگر ہم اس کی بات کریں کہ اس کی پرائز کیا ہے، دیکھیں ایک بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ JF-17 کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جناب تیجاز کے تو یہ قریب بھی نہیں آتا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ سپر سونک ہے، اور یہ 52,000 فٹ کی بلندی کے اوپر 1.8 میک کی سپیڈ سے چلتا ہے۔ اس کا انجن جو ہے وہ بہت ہی شاندار ہے، بے شک کہ وہ باہر سے خریدا ہوا ہو۔ یہ 8 سے 9 ٹن وزن اٹھا سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ 15 سے 25 ملین ڈالر کے درمیان JF-17 تھنڈر جو ہے اس کی کاسٹ پڑتی ہے، اور یہ وہ JF-17 تھنڈر ہے جو کہ $1 بلین کے S-400 کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو پوری دنیا کے اندر اپنا سکہ منوا چکا ہے۔ بہرحال امید ہے کہ اب دوبارہ انڈینز اس طرح کی ویڈیوز بنانے سے پہلے کہ تیجاز ورسز F-35 یا تیجاز ورسز جو ہے JF-17 یا تیجاز ورسز F-16 کچھ تو شرم کریں گے۔ بہرحال اس وقت حقیقت یہ ہے کہ 324 طیارے بھارت نے خریدنے کا پلان کیا ہوا ہے، اور ہمارے لیے یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ بھارت کی ایئر فورس میں اس طرح کے طیارے ہوں گے، اور پاکستان الحمدللہ بڑی قابلیت سے $200 بلین کی جو خریداری بھارت ویپنز کی کرنے جا رہا ہے، اس کو بڑی ہی چلاکی کے ساتھ پاکستان نے آؤٹ سمارٹ کیا ہے، اور پاکستان نے 15 سے 20 ملین ڈالر کے طیاروں سے $250 ملین کے رافیلز کو تباہ کیا ہے۔ انہوں نے 15 سے 20 ملین ڈالر کے JF-17 تھنڈر سے $1 بلین کے S-400 کو تباہ کیا ہے، اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ سے مزید اسلحہ خریدا جا رہا ہے۔ اب آپ کو پتا ہے کہ
गुज़िश्ता दिनों की खबर है कि 2 वेपन्स जो हैं वो मिले हैं भारत को। अमरीकी महकमा दिफा की तरफ से $93 मिलियन की ये डील है। एक है एक्सकैलिबर। ये एक्सकैलिबर जो है ये आम जिस तरह तोप होती है उससे ये चलाया जाता है। 65 किलोमीटर तक इसकी रेंज है। ये गाइडेड होता है और ये ऊपर से आके तबाह कर देता है चीज़ों को। यानी कि आप ये कह लें कि अगर आपने 24-25 गोले मार के किसी टारगेट को तबाह किया है तो ये एक ही उसके लिए काफ़ी है। लेकिन इसकी कीमत आपको पता है, $1 लाख इसकी कीमत है। और इसके साथ ही हमने ये देखा कि उन्होंने FGM-148 जेवलिन जो मिसाइल है वो भी लेने जा रहे हैं। और उसके बारे में कहा जाता है कि ये वो मिसाइल है एंटी टैंक मिसाइल। बेसिकली 1980-90 की दिहाई में अमेरिकन को इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ी थी। आपको याद है कि जब सोवियत के साथ जंग लड़ी गई थी तो स्टिंगर मिसाइल था एक, जो कंधे पे रख के हेलीकॉप्टर को उड़ा दिया जाता था। ये उसकी एक जदीद किस्म है जो कि एंटी टैंक भी है, व्हीकल भी है, एंटी इंफ्रास्ट्रक्चर भी है और इसको कंधे पे रख के चलाया जाता है। लेकिन बात यह है कि आप 1-1 लाख यानी 3-3 करोड़ रुपए के एक मिसाइल को जंगों में इस्तेमाल करके आप कौन सी जंग लड़ने जा रहे हैं? आप खुद कब बनाएंगे इन चीज़ों को? और ये एक बात बता दूं कि दुनिया में कोई भी मुल्क वो जंग नहीं जीत सकता जो कि अपना हथियार बनाने की सलाहियत ना रखता हो, और वो भी उड़ते हुए ताबूत और चिंची रक्षा नहीं बल्कि आला क्वालिटी के जो है वेपन्स। और जो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त इस लाइन पे चल पड़ा है JF-17 थंडर के। एक तरफ पाकिस्तान को ऑर्डर मिल रहे हैं और दूसरी तरफ तेजा की मैयत वहाँ पे संभाली जा रही है, फोरेंसिक हो रहा है और देखा जा रहा है कि ये तेजा यहाँ पे कैसे गिरा। पहले आप ये बता दें कि आपके 2000 त्यारे इससे पहले क्यों गिरे? अगर आप ये वजह जान लें तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि ये तेजा क्यों गिरा। अभी तक के लिए इतना ही, आइंदा तक लिया दीजिए। अल्लाह हाफिज़।